अल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम 29 पारे का आगाज करेंगे और हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें हमें क्या अहकामात दिए हैं, हमारी क्या रहनुमाई की है। सबसे पहले हम सूरत मुल्क से शुरू करेंगे। अब देखिए, आज हम छोटी छोटी सूरतें होंगी और ऐसे लगता है जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मोती के दाने पुरोए हुए हैं, एक के बाद दूसरा होगा, एक के बाद, और हर सूरह जो है वो एक अलग से रंग लिए हुए है। बिल्कुल ऐसी आप देखिए जैसे हमने ग्लासेस लगाई होती है ना, डिफरेंट डिफरेंट कलर की, उसी तरह के हमें कलर नजर आते हैं। हर सूरत का एक अपना कलर आपको नजर आएगा। सबसे पहले इंशाल्लाह हम सूरत मुल्क से इसका आगाज करेंगे। सूरत मुल्क के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये सूरह जो है ये कब्र के अजाब से बचाती है। अब क्या हम रोज रात को जैसे पढ़ते हैं, बहुत से लोगों को आदत होती है, लेकिन आज हम इसका पैगाम समझेंगे कि आखिर इसमें ऐसी क्या बात है, क्या रिमाइंडर है जो हमें अपनी जिंदगी में करने होंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कब्र के अजाब से बचाएंगे। इसमें देखिए एक बहुत प्यारी आया है कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें क्यों पैदा किया। मुझे और आपको सोचने की बात है कि हमें इस दुनिया में क्यों भेजा। जैसे होता है ना कि जब आप किसी भी बच्चे के सामने होते हैं, मेरा आजकल यही काम होता है, जब मैं बच्चों के स्पेशली साथ होती हूँ तो मैं उनसे जरूर पूछती हूँ कि आप मुझे बताओ कि व्हाट इज योर पर्पस इन दिस लाइफ। तो वो बेचारे कई दफा होते हैं ना, वो मुंह देख रहे होते हैं, फिर मैं उनको छोटे छोटे टिप्स देती हूँ कि देखो, आई थिंक आपका मकसद ये है, आई थिंक आपका मकसद ये है ना। और वो फिर बच्चे दे रियली एंजॉय, और वो फिर याद करते हैं, जैसे नंबर 1 पर्पस, नंबर 2 पर्पस, नंबर 3 पर्पस। तो आप भी ऐसी किया करें कि जब आप बच्चों के साथ होते हैं तो उनको आप याद करवाया करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें इस दुनिया में क्यों भेजा। हम तभी तो उनको याद कराएंगे जब हमें याद होगा कि हमें क्यों भेजा गया। अब देखिए, ये ना सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि तुम्हें दुनिया में क्यों भेजा, ताकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ये आजमाए कि बेहतरीन अमल, ऐसा अमल कौन करता है। मतलब एक नेकी का एक दर्जा होता है ना कि हाईएस्ट लेवल की नेकी कौन करता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे ये कह के हमें छोड़ नहीं दिया कि ठीक है चलो जी, अब जो नेकियां तुम करके आओगे तो फिर देखूंगा कि तुम क्या करते हो। फिर तो ये बात हो जाती ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तो पता ही नहीं चला कि आप क्या चाहते थे, हमने तो अपनी तरह से नेकियां की है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये पूरा कुरान पाक हमें दे दिया। देखो बड़ी बड़ी लाइट्स लगा के नहीं जैसे देते कि देखो ये रास्ता, देखो ये रास्ता, देखो झूठ ना बोलना, झूठ बोलोगे तो किसी को तंग करोगे, चुगली ना लगाना, किसी की इज्जत ना उछालना। देखो तुम विरासत के पूरे कानून बता दिए, इसी तरह से तुमने करने हैं जैसे मैंने बता दिए हैं। देखो माँ बाप के साथ नेक सलूक करना, देखो हमसाये का ये हक है तुम पे, देखो तुम्हारी औलाद को तुमने ऐसे पालना है, देखो हस्बैंड के साथ तुम्हारे रिलेशनशिप कैसे होंगे। हर चीज अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस कुरान में वाज़े कर दी। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मोर डिटेल हमें बता दी कि हम अपनी जिंदगी कैसे गुजारेंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला यही आजमाएंगे इंशाल्लाह, और यही आजमाइश है हमारी कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं कि नहीं गुजारते। और यहाँ पे ये भी याद रखने की बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें हमारा पर्पस तो बहुत क्लियरली बता दिया था कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। तो हमें तो ये काम करना ही करना है ना। इसी का जवाब अल्लाह सुब्हानहू तआला को जाके देना होगा कि हमने नेकी की तलकीन की थी कि नहीं की थी। हमने जहां पे बुराई को देखा था, हमने उसको रोकने की अपनी वुसअत के मुताबिक कोशिश की थी कि नहीं की थी। देखिए हजरत हूद की कौम के सिर्फ 4 लोगों ने ऊंटनी को कत्ल किया था, 4 लोगों ने, और पूरी कौम पे अजाब क्यों आ गया था? क्योंकि वो पूरी कौम खामोश रही थी, उनकी खामोशी की वजह से उनके ऊपर अजाब आया था। और आपको याद है ना यहूद का वाकया, जो सब का वाकया हुआ था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना किया कि हफ्ते के दिन तुमने मछलियां नहीं पकड़नी है। अब पूरी कौम 3 हिस्सों में डिवाइड हो गई थी। एक वो लोग थे जिन्होंने कहा कि जी हम तो हीला बहाना, जैसे होता है ना कि हम तो एक दिन पहले अपना नेट लगा देंगे, हम उस दिन तो नहीं पकड़े, और उससे अगले दिन जाके वो मछलियां पकड़ लेते थे उसमें से जो नेट में मछली पड़ी होती थी। अच्छा, एक ग्रोह वो था जो ये कहता था कि ये खुद ही अपने अजाब भुगतेंगे, हम क्या करें, और उनको मना नहीं कर रहे थे। एक ग्रोह वो था जो उनको बार बार मना कर रहा था कि देखो ऐसे ना करो, अल्लाह सुब्हानहू तआला का गजब है, देखो ऐसे ना करो, अल्लाह के अजाब के मुस्तहिक हो जाओगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का अजाब पता है किन पे आया था? एक तो वो लोग जिन्होंने नाफरमानी की ही थी, और दूसरे वो लोग जो खामोश रहे थे। तो हमें क्या सीखना है कि खामोश नहीं रहना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस याद है ना कि जब तुम बुराई के देखो तो अपने हाथ से रोको। अगर तुम हाथ से रोकने की इस्तिताअत नहीं रखते हो तो मुंह से, अपनी जुबान से उसको रोको। और अगर उसकी भी इस्तिताअत नहीं रखते हो तो दिल से तो उसको बुरा कहो, और ये ईमान की कमजोर तरीन हालत में से है। यही तो वजह है कि आज हमारी सोसाइटी का जो हाल हमारे सामने नजर आ रहा है, इल्ला माशाअल्लाह।
بہت سے لوگ اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن دیکھیے اتنی خوبصورت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں آیات دی ہیں۔ آج کے آیات میں ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو اللہ کی نافرمانیاں کر کے آخرت میں جائیں گے تو اس دن وہ کیا کریں گے کہ وہ اپنے بیٹوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے پیش کر دیں گے، اپنے ماں باپ کو، اپنے رشتہ داروں کو، کہ ان کو آگ میں ڈال دو، کسی طرح سے فدیے کے طور پہ دیں گے کہ ہماری جان کسی طرح سے بچے۔ استغفر اللہ۔ آپ دیکھیں کہ کیا ہم ایسے، کین یو امیجن، ہم ایسے کر سکتے ہیں؟ ہم نہیں کر سکتے ایسے نا، ہم یہی سوچتے کہ ہم نہیں کر سکتے، لیکن وہ اللہ جو حق ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یہ کرو گے تم اس دن یہ حال ہوگا ان لوگوں کا جو اللہ کے نافرمان ہے۔ تو آج دنیا میں تم ہو تو اے میں لو، آج عمل کرو، آج دیکھو کہ تم کیا کر رہے ہو۔ عمل بھی کون سے عمل ہے؟ وہ عمل جو ہمارے لیے بہتر ہے۔ دیکھیے قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بار بار دنیا کی حقیقت بتاتے ہیں کہ دیکھو دنیا کی حقیقت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے۔ دنیا کی حقیقت جو ہے وہ کھیل تماشے سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے۔ آج انشاءاللہ اس سورہ میں ہم سورہ جن بھی پڑھیں گے، اور مجھے یاد آیا کہ ایک دفعہ کیا ہوا، کسی سے میری بات ہو رہی تھی، جنات کے بارے میں بات ہو رہی تھی، جادو کے بارے میں بات ہو رہی تھی کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، اس مخلوق کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں اتنا اختیار دے دیا کہ وہ کسی کی زندگی انسان کی تباہ کر سکتے ہیں۔ اور پھر وہی بات کہ جادوگر جو ہے وہ تو اسلام کے دائرے سے نکل جاتا ہے، اس کی بڑی سزا ہے۔ لیکن اسی پہ ہم ڈسکس کر رہے تھے تو کسی نے مجھے بتایا، آئی ڈونٹ نو اٹس ٹرو اور ناٹ، انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ دیکھو جنات کی زندگی جو ہے نا یہ بہت لمبی ہوتی ہے، ہزاروں سال ہوتی ہے۔ ان میں سے جو خراب جن ہوتے ہیں وہ انسانوں کے ساتھ مل کے، ہم نے پڑھا تھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس دن انسان کہیں گے کہ ہم نے ان سے بڑے فائدے اٹھائے، اور جنات بھی کہیں گے کہ ہم نے انسانوں سے بڑے فائدے اٹھائے۔ تو یہ دونوں مل کے جب یہ ایسا کوئی بھی فار ایگزامپل کسی کو تنگ کرنا ہے، کسی پہ جادو کرنا ہے، تو وہ ایک جن کی ڈیوٹی یہ ہوتی ہے کہ اس نے 50-60 سال فار ایگزامپل کسی کے زندگی میں اس نے جا کے یہ چیزیں اس نے کرنی ہے، اس کو بیماری دینی ہے یا اس کو پاگل کرنا ہے یا اس کو جو بھی اس نے کرنا ہے۔ دیکھیے ان کی ہزاروں سال کی زندگی میں 50-60 سال اسی طرح سے جیسے ہمارے لیے کوئی ایک دن کا پروجیکٹ، کہ ہمیں کوئی ایک دن کے پروجیکٹ پہ بھیجے کہ تم نے یہ کر کے آنا ہے اور اس کے بعد تمہیں بہت انعامات ملیں گے اور تمہاری زندگی میں اس کے بعد تمہیں کوئی تکلیف نہیں دیں گے اور کچھ نہیں کریں گے، تو کون نہیں کرے گا؟ تو یہی حال آپ اس ایگزامپل کو دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں جس مقصد کے لیے بھیجا ہے نا وہ بہت معمولی سا ٹائم ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ سالوں کی زندگی میں ہمیں آزمانا ہے، اور اس کے بعد نہ ختم ہونے والی زندگی جس میں موت کو بھی موت آ جائے گی، انشاءاللہ ہم جنتوں میں ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمانیت اس سے بڑھ کے کیا ہوگی کہ ہماری چھوٹی سی زندگی کے عمل ہمیں ہمیشہ کی جنت کے وارث بنا دیں گے۔ اس دنیا کے چھوٹے چھوٹے اعمال ہمیں جنتوں کے کتنے بڑے درجات میں لے جائیں گے۔ کاش ہمیں اس دنیا میں یہ سمجھ آ جائے، اور انشاءاللہ آئے گی ہماری زندگیوں میں، جس کی بھی قرآن کھل گیا اس کو سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ، اور ہمارے عمل بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے کر دے جس سے وہ راضی ہو جائے۔ اب ہم شروع کرتے ہیں 29 پارہ سورۃ الملک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، کہ بڑی بابرکت والا ہے وہ اللہ جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ پیدا کیا اس نے موت اور زندگی کو تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں سے کون اچھے عمل کرتا ہے، اور زبردست ہے اور وہ بخشنے والا ہے۔ اور وہی ہے جس نے بنائے 7 آسمان اوپر تلے اپنے دیکھنے والوں کے لیے، کہ نہیں تو دیکھے گا رحمان کی تخلیق میں کوئی بھی نقص، پھر اپنی نظر کو دوڑا تو لوٹ آئے گی تیرے پاس نظر، ہر بار ناکام اور ہوگی نامراد۔ اور بے شک ہم نے زینت دی قریب کے آسمان کو ستاروں کے چراغوں سے، اور ان کو بنایا مارنے کا آلہ شیاطین کو، اور ہم نے تیار کر رکھا ہے ان کے لیے عذاب دہکتی ہوئی آگ کا، اور ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا اپنے رب سے عذاب ہے جہنم کا، اور وہ بہت برا عذاب ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 7 میں، اذا القوا فیہا سمعوا لہا شہیقا وہی تفور، کہ جب ڈالے جائیں گے اس میں تو سنیں گے اس کا چیخنا چلانا، اور وہ جوش مار رہی ہوگی، قریب ہے کہ پھٹ پڑے جوش سے۔ اور جب ڈالی جائے گی اس میں کوئی جماعت تو ان سے پوچھیں گے ان کے دروگے کہ کیا نہیں آیا تھا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا؟ وہ کہیں گے کہ کیوں نہیں، ضرور آیا تھا ہمارے پاس ڈرانے والا، بس ہم نے جھٹلا دیا اور ہم نے کہا کہ نہیں نازل کی اللہ نے کوئی بھی چیز، نہیں ہو تم مگر گمراہی میں بہت بڑی۔ آیت نمبر 10 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ، اور کہیں گے کہ اگر ہوتے ہم سننے والے یا سمجھنے والے
ہوتے تو نہ ہوتے آج ہم دوزخیوں میں. بس وہ اقرار کریں گے اپنے گناہوں کا. سو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دوری ہے دوزخیوں کے لیے. یقیناً وہ لوگ جو ڈرتے ہیں اپنے رب سے غائب میں ان کے لیے ہے مغفرت اور بہت بڑا اجر. اور آیت نمبر 13 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور تم پوشیدہ کہو اپنی بات یا علانیہ کہو, یقیناً وہ باخبر ہے اس سے جو تمہارے سینوں میں ہے. آیت نمبر 14 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر, کہ کیا وہی نہیں جانے گا جس نے تمہیں پیدا کیا, وہ اتنا باریک بین ہے, وہ اتنا باریک بین ہے, تمہارے گپ اندھیروں میں کیے ہوئے گناہوں کو بھی وہ باہر نکال کے لے آئے گا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہی تو ہے جس نے کیا تمہارے لیے زمین کو نرم, اور چلو پھر اس کی راہوں میں اور کھاؤ اس کا دیا ہوا رزق, اور تم کو اسی کے پاس قبروں سے نکل کر جانا ہے. کیا تم بے خوف ہو اس سے جو آسمان میں ہے کہ دھنسا دے تم کو زمین میں اور وہ اسی وقت حرکت کرنے لگے, یا تم بے خوف ہو اس سے جو آسمان میں ہے کہ چھوڑ دے تم پر کنکری بھری ہوئی ہوا, سو تم انقریب جان لو گے کہ کیسا رہا میرا ڈرانا, اور یقیناً جھٹلایا ان لوگوں کو جو ان سے پہلے تھے, سو دیکھ لو کہ کیسا ہوا میرا عذاب. کیا نہیں دیکھا انہوں نے پرندوں کو اپنے اوپر جو پروں کو پھیلائے ہوئے رہتے ہیں اور ان کو سکیڑ لیتے ہیں, نہیں تھامے رکھتا انہیں کوئی سوائے رحمان کے, بے شک وہ ہر چیز سے واقف ہے. کون ہے بھلا ایسا جو تمہاری فوج بن کر تمہاری مدد کرے مقابلے میں رحمان کے, نہیں ہے یہ کافر مگر بڑے دھوکے میں. کون ہے بھلا ایسا جو تم کو رزق دے سکے اگر وہ بند کر دے اپنا رزق, بلکہ یہ پھنسے ہوئے ہیں سرکشی میں اور نفرت میں. آیت نمبر 22 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ افمن یمشی مکبن علی وجہہ احدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم, تو کیا وہ جو چلتا ہے اوندے منہ کے بل وہ سیدھے راستے پر ہے, یا وہ جو چل رہا ہے بالکل صراط مستقیم پر, کیا تمہیں سمجھ نہیں آتی ہے. کہہ دو تو وہی ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور بنایا تمہارے کان اور تمہاری آنکھیں اور تمہارا دل, مگر کم ہی ہیں جو شکر گزار ہیں. آیت نمبر 24 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کہہ دو وہی ہے جس نے تم کو پھیلایا زمین میں اور اسی کے روبرو تم سب کو جمع ہونا ہے. اور کافر کہتے ہیں کہ کب یہ وعدہ قیامت کا پورا ہوگا اگر ہو تم سچے. کہہ دو کہ بس اس کا علم اللہ ہی جانتا ہے, اور بس میں تو ڈر سنانے والا ہوں, کھول کھول کر بیان کرنے والا ہوں. سو جب وہ دیکھ لیں گے کہ قریب آ گیا وہ عذاب تو بگڑ جائیں گے ان کے منہ ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا, اور ان سے کہا جائے گا کہ یہی ہے وہ جس کے تم طلبگار تھے. آیت نمبر 28 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ کہہ دو کہ بھلا دیکھو تو کہ اگر ہلاک کر دے مجھ کو اللہ اور وہ ان لوگوں کو جو میرے ساتھ ہیں, یا پھر ہم پہ مہربانی کرے, تو کون ہے جو پناہ دے سکے گا کافروں کو اس کے عذاب سے جو دکھ دینے والا عذاب ہے. کہہ دو کہ وہ رحمان ہے, ہم ایمان لائے اس پر اور اسی پر ہم بھروسہ کرتے ہیں, بس تم کو جلد معلوم ہو جائے گا کہ کون ہے جو کھلی گمراہی میں ہے. اور آیت نمبر 30 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے کہہ دو کہ بھلا دیکھو تو اگر ہو جائے تمہارا پانی جو تم پیتے ہو اور تم برتتے ہو خشک ہو جائے, تو کون ہے اللہ کے سوا جو لے آئے تمہارے لیے پانی کا شفاف چشمہ. الحمدللہ. اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ القلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. نون والقلم وما یسطرون, اور قسم ہے قلم کی اور اس کی جسے لکھتے ہیں, نہیں تم اپنے رب کے فضل سے دیوانے, اور بے شک تمہارے لیے اجر ہے بے انتہا, اور بے شک تم اخلاق کے اعلیٰ مرتبے پہ ہو. سو ان قریب تم بھی دیکھ لو گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے کہ تم میں سے کون دیوانہ ہے. بے شک تمہارا رب ہی خوب جانتا ہے اس کو جو بھٹک گیا ہے اس کے راستے سے, اور وہ خوب جانتا ہے اس کو جو سیدھی راہ پر ہے. تو نہ کہا ماننا تم جھٹلانے والوں کا, وہ چاہتے ہیں کہ کاش تم نرمی کرو تو یہ بھی نرمی کرے. آیت نمبر 10 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور نہ کہنا ماننا کسی ایسے کا جو بہت قسمیں کھانے والا, ذلیل ہے, تانا دینے والا, پھرنے والا, چگلیاں لگانے والا, بخیل, مال دینے میں حد سے بڑا ہوا گناہگار, سخت ہو اس کے بعد بدذات بھی, اس سبب کہ وہ ہے صاحب مال اور اولاد بھی. جب پڑھ کر سنائی جاتی ہیں اس کو ہماری آیتیں تو کہتا ہے کہ یہ افسانے ہیں اگلے لوگوں کے, ان قریب داغیں گے ہم اس کی سونڈ پر. بے شک آزمائش کی ہے ہم نے ان کی جس طرح آزمائش کی تھی ہم نے باغ والوں کی, جب انہوں نے قسم کھائی کہ ہم اس کا میوہ توڑ لیں گے صبح سویرے. یہ سورۃ کاف میں ہم اس کا واقعہ پڑھ چکے ہیں. اور آیت نمبر 18 پھر نہ کہا انشاءاللہ, سو پھر ہو گئی اس پر ایک آفت تمہارے رب کی طرف سے اور وہ سو ہی رہے تھے, تو وہ
ایسا ہو گیا جیسے کٹی ہوئی کھیتی. پھر پکارا انہوں نے آپس میں صبح سویرے یہ کہ سویرے ہی جا پہنچو اپنی کھیتی پر اگر تم کو کاٹنا ہے. سو وہ چل پڑے اور وہ چپکے چپکے کہتے تھے کہ نہ داخل ہونے پائے یہاں آج تمہارے پاس کوئی فقیر, اور سویرے ہی جا پہنچے گویا کہ وہ اس کی پیداوار پر قادر ہے. پھر جب دیکھا انہوں نے اس کو تو کہنے لگے کہ بے شک ہم رستہ بھول گئے ہیں, نہیں بلکہ ہم بد نصیب ہو گئے ہیں. بولا ان میں سے سمجھدار کیا نہیں کہا تھا میں نے تم کو کہ کیوں نہیں تم تسبیح کرتے. وہ کہنے لگا کہ پاک ہے ہمارا رب, بے شک ہم ہی قصوروار ہیں. پھر رخ کیا انہوں نے ایک دوسرے کی طرف, لگے ملامت کرنے. وہ بولے ہائے شامت, بے شک ہم تھے سرکش, شاید کہ ہمارا رب اس کے بدلے میں دے ہمیں بہتر اس سے, بے شک ہم اپنے رب کی طرف رجوع کرنے والے ہیں. ایسا ہوتا ہے عذاب, اور عذاب آخرت کا کہیں بڑھ کر ہے. کاش کہ تم لوگ سمجھتے, کاش کہ یہ لوگ بھی سمجھتے. بے شک پرہیزگاروں کے لیے ہیں ان میں رب کے پاس باغات اور نعمتیں. کیا کر دیں گے ہم فرما بداروں کو نافرمانوں کی طرح؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں, کیسے فیصلے کرتے ہو تم؟ کیا تمہارے پاس ہے کوئی کتاب جس کو تم پڑھتے ہو؟ اور آیت نمبر 38 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ ضرور تمہارے لیے ہے وہاں وہی کچھ جو تم پسند کرتے ہو, یا تم نے قسمیں لے رکھی ہے ہم سے کہ جو پہنچتی رہیں گی قیامت کے دن تک کہ ضرور وہ تمہارا ہوگا جو کچھ تم حکم دو گے. پوچھو ان سے, ان میں سے کون اس کا ذمہ لیتا ہے؟ کیا ان کے کچھ شریک ہیں تو لے آئیں اپنے شریکوں کو اگر ہیں یہ سچے. جس دن کھول دی جائے گی پنڈلی اور بلائے جائیں گے سجدے کے لیے, پھر نہ سجدہ کر سکیں گے. دیکھیے وہ لوگ جن کو دنیا میں اختیار دیا گیا تھا نا کہ وہ اپنی مرضی سے سجدے کریں, جب وہ نہیں کرتے تھے تو قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے یہ اختیار بھی چھین لیں گے. لیکن سب لوگ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھیں گے اور سجدے میں گر پڑیں گے نا, تو یہ لوگ اس وقت سجدہ نہیں کر سکیں گے, اور جھکی ہوں گی ان کی آنکھیں, چھا رہی ہوگی ان پر ذلت. حالانکہ بلائے جاتے تھے وہ سجدے کے لیے جبکہ وہ صحیح سالم تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ چھوڑ دو مجھ کو اور ان کو جو جھٹلاتے ہیں اس کلام کو, ہم ان کو آہستہ آہستہ پکڑیں گے ایسے طریقے سے کہ ان کو خبر بھی نہ ہوگی. اللہ اکبر. ربنا لا تجعل منہم, اور میں مہلت دیتا ہوں ان کو, بے شک میرا داؤ بڑا مضبوط ہے. کیا تم مانگتے ہو ان سے کچھ معاوضہ تو وہ تاوان کے بوجھ سے دبے جا رہے ہیں, یا ان کے پاس ہے غائب کی خبریں تو وہ اس سے لکھتے جاتے ہیں. سو انتظار کرو اپنے رب کے فیصلے کا, اور نہ ہونا مچھلی والے یونس کی طرح کہ جب پکارا اس نے اور وہ تھا غم سے بھرا ہوا, اور اگر نہ سنبھال لیتی اس کو مہربانی اس کے رب کی تو ڈال دیا جاتا وہ چٹیل میدان میں اور ہوتا وہ ملامت صدا. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سو برگزیدہ کیا اس کو اس کے رب نے, پھر شامل کر لیا اس کو نیکوکاروں میں, اور ایسا لگتا ہے جیسے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. پھسلا دیں گے تم کو اپنی نگاہوں سے جب یہ سنتے ہیں نصیحت قرآن کی اور کہتے ہیں کہ یہ ضرور دیوانہ ہے. اور آیت نمبر 52 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور نہیں ہے یہ قرآن مگر نصیحت تمام جہان والوں کے لیے. اور اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ الحاقہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. الحاقہ, ہو کر رہنے والی. ملحاقہ, کیا ہے یہ ہو کر رہنے والی. وما ادراک ملحاقہ, اور کیا معلوم تجھ کو کہ کیا ہے یہ ہو کر رہنے والی. جھٹلایا سمود اور عاد نے کھڑکھڑانے والی کو, سو سمود ہلاک کر دیے گئے بڑے زلزلے سے, اور رہے عاد تو وہ ہلاک کر دیے گئے ایسی آندھی سے جو نہایت سر طوفانی تھی. مسلط رکھا اس نے ان پر 7 راتیں اور 8 دن مسلسل, تو پھر دیکھتا ان لوگوں کو اس میں گرے ہوئے تھے جیسے وہ ہیں تنے کھجور کے کھوکھلے. تو پھر کیا دیکھتا ہے تو ان میں سے کسی کو باقی. اور آیا فرعون اور جو تھے اس سے پہلے اور الٹی ہوئی بستیوں والے خطاؤں کے ساتھ, سو نافرمانی کی انہوں نے رسول کی اور اپنے رب کی, تو اس نے پکڑا ان کو بڑی سخت گرفت میں. بلا شبہ جب طغیانی پر آیا پانی تو ہم نے سوار کر دیا تم کو کشتی میں, تاکہ بنا دے اس کو تمہارے لیے یادگار, اور یاد رکھے اسے کان جو ہوں یاد رکھنے والے. پھر جب پھونک مار دی جائے گی سور میں ایک پھونک یک بارگی, اور اٹھا لیے جائیں گے زمین اور پہاڑ, پھر توڑ پھوڑ کر دیے جائیں گے ایک چوٹ میں. تو اس روز ہو پڑے گی ہو پڑنے والی قیامت, تو پھٹ جائے گا آسمان تو ہوگا وہ اس دن کمزور, اور فرشتے ہوں گے اس کے کنارے پر, اور اٹھائے ہوں گے عرش تمہارے رب کا اپنے اوپر اس روز 8 فرشتے. اس روز تم پیش کیے جاؤ گے, نہیں چھپی رہے گی تمہاری کوئی پوشیدہ بات, ہو جس کو دیا گیا اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں, تو وہ کہے گا کہ لو پڑھ لو میرا نامہ اعمال خوشی سے. بلا شبہ مجھے یقین تھا کہ مجھ کو ملے گا میرا حساب, بس وہ ہوگا عیش میں دل پسند, جنت میں اعلیٰ درجوں کے, جس کے میوے جھکے ہوئے ہوں گے. کھاؤ اور
पियो मजे से इन अमाल के इर्ज जो आगे भेज चुके थे तुम अयाम गुज़श्ता में। और आयत नंबर 25 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और ये कि वो जिसको दिया गया उसका नामा अमाल उसके बाएं हाथ में, तो वो कहेगा कि ए काश ना दिया जाता मुझको मेरा नामा अमाल, और ना ही मुझे मालूम होता कि क्या है मेरा हिसाब। ए काश कर चुकी होती मौत मेरा काम तमाम, नहीं काम आया कुछ भी मेरा माल, जाता रहा मुझसे इक़्तिदार, पकड़ लो इसे बस तौक पहना दो इसको, फिर दोज़ख की आग में झोंक दो इसको, फिर एक जंजीर में जिसकी लंबाई 70 गज है झगड़ दो इसको। बेशक ये ईमान ना लाता था अल्लाह पर जो अजीम है, और ना तरगीब देता था खाना खिलाने की फकीरों को। सो नहीं है इसका आज यहाँ पे कोई दोस्त, और ना कोई खाना सवाए जख्मों के धुआं का, नहीं खिलाएगा जिसको सवाए गुनाहगारों के। बस नहीं कसम खाता हूं मैं इन चीजों की जो तुम देखते हो और उनकी जो नहीं तुम देखते हो। आयत नंबर 40 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बेशक ये कुरान कॉल है एक मुअज़्ज़ज़ फरिश्ते का पहुंचाया हुआ, और नहीं है ये कलाम किसी शायर का, बहुत ही कम है जो तुम में ईमान लाते हैं, और ना कॉल है किसी काहिन का, बहुत ही कम है जो तुम में गौर व फिक्र करते हैं। नाजिल किया गया है रब्बुल आलमीन की तरफ से। और आयत नंबर 44 जरा गौर से सुनिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर ये पैगंबर झूठ बना लाए हमारी निस्बत बाज बातें, तो जरूर पकड़ लेते हम इसका दाया हाथ, फिर जरूर काट डालते इसकी शारक, और फिर ना होता तुम में से कोई हमें इससे रोकने वाला। अल्लाह अकबर। और बेशक ये नसीहत है परहेजगारों के लिए, और बेशक हम जानते हैं कि जरूर तुम में से बात झुटलाने वाले हैं, और बेशक ये है मौजब हसरत काफरों के लिए, और बेशक ये हक है यकीनी तौर पर। और अब आयत नंबर 52 जो इस सूरत की आखिरी आया है, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, सो तस्बीह करो तुम अल्लाह की अपने रब की जो अजीम है। और अल्हम्दुलिल्लाह अब हम करेंगे सूरत अल माआरिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मांगा एक मांगने वाले ने वो अजाब जो वाक़े होकर रहने वाला है, काफरों के लिए नहीं इसके लिए कोई टालने वाला। अल्लाह की तरफ से जो दर्जात का मालिक है, चढ़ते हैं फरिश्ते और रूहुल कुदस जिसकी तरफ उस दिन होगी जिसकी मिकदार 50,000 साल। बस सबर करो, एक अच्छा सबर करना, बेशक ये समझते हैं उसको बहुत दूर और देख रहे हैं हम इसको करीब। और आयत नंबर 8 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जिस दिन हो जाएगा आसमान जैसे पिघला हुआ तांबा, हो जाएंगे पहाड़ जैसे रंगीन ऊन, और ना पूछेगा कोई दोस्त किसी दोस्त को। देख रहे होंगे एक दूसरे को, चाहेगा मुजरिम काश कि वो फिदिये में दे अजाब से बचने के लिए उस दिन अपने बेटों को, अल्लाह अकबर, अपनी बीवी को, अपने भाई को और अपने करीबी खानदान को, वो जो उसको जगा देते थे, अल्लाह अकबर। और जो जमीन में है सब का सब, बस उसको उससे नजात मिल जाए किसी तरह से। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हरगिज नहीं, बेशक वो भड़कती हुई आग है, उधेड़ने वाली एक खाल को बुलाएगी उसको जिसने पीठ की और मुंह फेर लिया और माल जमा किया, फिर सीन सीन कर रखा। और बेशक इंसान पैदा किया गया है कम हौसला, जब पहुंचती है उसे तकलीफ तो घबरा जाता है, और जब मिलती है उसको खुशहाली तो बुखल करता है। और आयत नंबर 22 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, मगर वो लोग जो नमाज अदा करने वाले, वो जो अपनी नमाजों की पाबंदी करने वाले, और वो जिनके मालों में हिस्सा मुकर्रर है मांगने वालों का और महरूम लोगों का, और वो जो बरहक समझते हैं रोजे जजा को, और वो अपने रब के अजाब से खौफ रखते हैं। बेशक अजाब उनके रब का बेखौफी की बात नहीं है। और वो जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं मगर अपनी बीवियों या जो मलकियत है उनकी दाएं हाथ की बांदियों की, तो बेशक उन्हें उनके पास जाने की कुछ मलामत नहीं है। बस जो ढूंढे इसके सिवा तो उसके लिए है जो हद से निकल जाने वाले हैं। और इनके अलावा वो जो अपनी इमानतों का और अपने अहदों का पास करते हैं, और वो जो अपनी गवाहियों पर कायम रहते हैं, और वो जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं, बस यही है जो जन्नत में इज्जत के साथ होंगे। तो क्या हुआ ए नबी उनको जिन्होंने कुफर किया कि तुम्हारी तरफ दौड़ते चले आते हैं दाईं जानिब से बाईं जानिब से गिरोह दर गिरोह होके। क्या उम्मीद रखता है हर शख्स उनमें से कि वो दाखिल किया जाएगा जन्नत के बागों में? हरगिज नहीं, बेशक हमने पैदा किया उनको उस चीज से जिसे वो जानते हैं। बस नहीं कसम खाता हूं मैं रब की, मशरकों और मगरबों के बिलाशुबा हम कादिर हैं। आयत नंबर 41 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, इस पर के बदल लाए हम बेहतर उन लोगों से कि नहीं है हम ऐसा करने से आजिज। तो छोड़ दो इन्हें पैगंबर के मशगलों में रहें और खेल कूद में रहें, हत्ता के पहुंच जाए उस दिन का अजाब जिसका उनसे वादा किया गया है, जिस दिन ये निकाले जाएंगे कब्रों से तेजी से दौड़ते होंगे जैसे ये किसी
किसी मुकाबले के निशान की तरफ दौड़े जा रहे हैं। और आयत नंबर 44 जो इस सूरह की आखिरी आया है, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि झुकी हुई होंगी उनकी आंखें, छा रही होगी उन पे जिल्लत, यही है वो दिन जिसका उनसे वादा किया गया था। अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे अब हम शुरू करते हैं सूरत नूह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेशक हमने भेजा नूह को उसकी कौम की तरफ कि वो डराए अपनी कौम को, बेशतर इसके कि आ जाए उन पर अजाब दर्द देने वाला। उसने कहा, ए मेरी कौम, बिलाशुबा मैं तुम्हारे लिए डराने वाला हूँ खुले तौर पर, ये कि इबादत करो अल्लाह की और उससे डरो और मेरी अताअत करो। वो माफ कर देगा तुम्हारे लिए तुम्हारे गुनाहों को, मोहलत अता करेगा तुमको एक वक्त मुकर्रर तक। बेशक अल्लाह का मुकर्रर वक्त जब आ जाता है तो नहीं ताकीद की जाती, काश कि तुम सब जानो। और उसने कहा कि ए मेरे रब, बिलाशुबा मैं बुलाता रहा अपनी कौम को रात और दिन, लेकिन ना ज्यादा हुआ उनमें मेरे बुलाने से सिवाय उनके इनकार में। आयत नंबर 7 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, और बिलाशुबा जब भी मैंने उनको बुलाया कि तू माफ फरमाए उनको, उन्होंने दे डाली अपनी उंगलियां अपने कानों में और ओढ़ लिए अपने ऊपर अपने कपड़े और जिद में अड़ गए और तकब्बर करने लगे, बहुत ज्यादा तकब्बर करना। फिर बेशक मैं बुलाता रहा उनको बुलंद आवाज से, फिर बेशक मैंने इलानिया कहा उनको और राजदारी से समझाया उनको पोशीदा तौर पर भी। और अब आयत नंबर 11 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, देखिए इतनी प्यारी ये आया है कि इस्तगफार करने वालों को अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या क्या नवाजते हैं कि बरसाएगा वो आसमान से तुम पर मूसलाधार बारिश। आसमान से जो बारिश बरसाना है अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमतें बरसने वाली बात है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और मदद देगा तुम्हें मालों से और बेटों से, और बनाएगा तुम्हारे लिए बागात और बनाएगा तुम्हारे लिए नहरें। क्या हुआ है तुमको कि नहीं रखते हो तुम उम्मीद अल्लाह से उसकी अजमत की, हालांकि उसने पैदा किया तुमको तरह तरह की हालतों में। क्या नहीं तुमने देखा कि कैसे बनाए हैं अल्लाह ने 7 आसमान ऊपर तले, और बनाया है चांद को उसने रोशन, और बनाया है सूरज को चिराग। और अल्लाह ने पैदा किया तुमको जमीन से एक खास तरह से, फिर वो लौटा देगा तुम्हें इसमें और उसी में से तुम सब को निकाल खड़ा करेगा। और अल्लाह ही ने बनाया तुम्हारे लिए जमीन को फर्श, ताकि चलो फिरो इसके रास्ते में बड़े कुशादा। कहा नूह ने, ए मेरे रब, बेशक उन्होंने मेरी नाफरमानी की, ताबे हुए उसके, नहीं बढ़ाया जिसको उसके माल और उसकी औलाद ने सवाए नुकसान के, और वो चले चालें बड़ी बड़ी। और कहा उन्होंने, और हरगिज ना छोड़ना वुत को, ना सवा को, ना यगूस को, ना याऊक और नसर को। और बेशक गुमराह कर दिया उन्होंने बहुत सो को, और ना ज्यादा कर जालिमों के लिए मगर गुमराही। बासबब इसके जो उन्होंने गुनाह किए वो गर्क कर दिए गए, फिर दाखिल किए गए आग में, तो ना पाया उन्होंने अपने लिए सवाए अल्लाह को किसी को मददगार। और कहा नूह ने, ए मेरे रब, ना छोड़ जमीन में काफरों में से कोई बसने वाला, बेशक अगर तूने इनको छोड़ दिया तो ये गुमराह कर दे के तेरे बंदों को, और ना जनेंगे सिवाय बदकार और ना शुक्रों के। और आयत नंबर 28 जो इस सूरह की आखिरी आया है कि ए मेरे रब, माफ फरमा मुझको और मेरे वालिदैन को, और जो दाखिल हुआ मेरे घर में ईमान लाकर, और ईमान वाले मर्दों और ईमान वाली औरतों को, और ना बढ़ा सालमों के लिए मगर ज्यादा तबाही। अल्लाह अकबर। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अल जिन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कह दो ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही की गई मेरी तरफ के गौर से सुना एक जमात ने जिन्नों की, तो कहने लगे कि बेशक हमने सुना एक अजीब कुरान जो हदायत रखता है भलाई की तरफ, सो ईमान लाए हम इस पर, और हरगिज नहीं हम शरीक करेंगे अपने रब के साथ किसी को। और ये कि बहुत बुलंद है शान हमारे रब की, नहीं बनाया उसने किसी को बीवी और ना औलाद। और आयत नंबर 4, और ये कि कहता रहा हम में से कोई बेवकूफ अल्लाह के बारे में खिलाफे हक बात, और ये कि हमारा ख्याल था कि हरगिज नहीं बोलेंगे इंसान और जिन अल्लाह की निस्बत कोई झूठ। और ये कि थे बाज लोग इंसानों में जो पनाह लिया करते थे बाज हस्तियों की जिन्नात में से, तो बढ़ा दिया उन्होंने उनकी सरकशी को और ज्यादा। और ये कि उन्होंने गुमान किया था जिस तरह तुमने गुमान किया कि हरगिज नहीं उठाएगा अल्लाह किसी को मरने के बाद। और ये कि हमने टटोला आसमान को तो पाया उसको भरा हुआ मजबूत चौकीदारों और शोलों से, और ये कि बैठा करते थे हम वहां बहुत से मुकामात पर सुनने के लिए, सो कोई सुनना चाहे अब तो पाता है अपने लिए एक शोला तैयार। और आयत नंबर 10 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और ये कि नहीं मालूम हमें कि बुराई मकसूद है उनके साथ जो जमीन में है, या इरादा किया उनके लिए उनके रब ने भलाई का। ये कौन कह रहे हैं? जन्नात कह रहे हैं। और ये कि हम में से बास है नेक और हम में से बास हैं जो दूसरी तरह के हैं।
اور ہم ہیں کئی طریقوں میں بٹے ہوئے، اور یہ کہ ہم نے گمان کیا تھا کہ ہرگز نہیں عاجز کر سکتے ہم اللہ کو زمین میں، اور ہرگز نہیں عاجز کر سکتے ہم اس کو بھاگ کر، اور یہ کہ جب سنی ہم نے ہدایت تو ایمان لے آئے اس پر، سو جو ایمان لائے گا اپنے رب پر تو نہ اس پر کوئی خوف ہوگا کسی نقصان کا، اور نہ وہ ظلم کیا جائے گا، اور یہ کہ ہم میں سے بعض فرما بردار ہیں اور ہم میں سے بعض نافرمان ہیں، تو جو فرما بردار ہوئے تو وہی ہیں جنہوں نے قصد کیا سیدھے راہ کا، اور جو کہ نافرمان ہوئے تو وہ بن گئے دوزخ کے ایندھن۔ اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دو کہ اگر یہ قائم رہتے سیدھی راہ پر تو ہم ان کو پینے کو دیتے پانی کثرت سے، تاکہ ان کی آزمائش کریں اس سے، اور جو منہ پھیرے گا یاد سے اپنے رب کی تو داخل کرے گا وہ اس کو سخت عذاب میں، اور یہ کہ مسجدیں اللہ کے لیے ہیں تو نہ پکارو اللہ کے ساتھ کسی اور کو۔ اور جب یہ کہ کھڑا ہوا اللہ کا بندہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عبادت کو، تو قریب تھا کہ وہ ہو جاتے اس پر ٹوٹ پڑنے کو۔ کہہ دو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بس میں تو پکارتا ہوں اپنے رب کو اور نہیں شریک بناتا اس کا کوئی۔ کہہ دو کہ بلا شبہ نہیں اختیار رکھتا تمہارے لیے کسی نقصان کا اور نہ کسی بھلائی کا۔ کہہ دو کہ بلا شبہ ہرگز نہیں پناہ دے سکتا مجھے اللہ کے عذاب سے کوئی، اور ہرگز نہیں میں پاتا ہوں اس کے سوا کوئی جائے پناہ، سوائے میرے ذمے ہے کہ پہنچا دوں اللہ کی طرف سے اور اس کے پیغامات کا، اور جو نافرمانی کرے اللہ اور اس کے رسول کی تو بلا شبہ ایسوں کے لیے ہے جہنم کی آگ، اور وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ، یہاں تک کہ جب وہ دیکھ لیں گے جن کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے تب وہ جان لیں گے کہ کس کے کمزور ہے مددگار اور کم ہے شمار کس کے۔ اور آیت نمبر 25 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کہہ دو نہیں جانتا میں آیا وہ قریب ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے یا کر دی ہے اس کو میرے رب نے مدت دراز، وہی جاننے والا ہے غائب کا، سو نہیں ظاہر کرتا اپنے غائب کو کسی پر سوائے جس کو وہ پسند فرمائے رسولوں میں سے، تو بے شک وہ مقرر کر دیتا ہے اس کے آگے اور اس کے پیچھے نگہبان۔ اور آیا نمبر 28 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے تاکہ معلوم کر لے کہ بے شک انہوں نے پہنچا دیے ہیں پیغامات اپنے رب کے، اور اس نے احاطہ کر رکھا ہے اس کا جو ان کے پاس ہے، اور شمار کر رکھا ہے ہر چیز کو گن گن کر، اور شمار کر رکھا ہے ہر چیز کو گن گن کر۔ سبحان اللہ۔ اور اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ المزمل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اے کپڑوں میں لپٹے ہوئے کھڑے رہا کرو رات کو نماز میں مگر تھوڑا، اس کا نصف یا کم کر لو اس سے تھوڑا، یا زیادہ کر لو اس پر، اور پڑھا کرو قرآن ٹھہر ٹھہر کر، بے شک ہم نازل کریں گے تم پر ایک کلام بہت بھاری، بے شک اٹھانا رات کا یہ سخت پامال کرنے والا ہے نفس کو، اور بہت درست ہے کلام قرآن پڑھنے کے لیے، بے شک تمہیں دن کو ہے بہت مصروفیت، اور ذکر کرو اللہ کا اپنے رب کے اور متوجہ ہو اسی کی طرف سب سے بے تعلق ہو کر۔ اور آیت نمبر 9 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں رب ہے مشرق کا اور مغرب کا، نہیں کوئی معبود سوائے اس کے تو اسی کو بناؤ اپنا کارساز۔ اور آیت نمبر 10 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور صبر کرو اس پر جو یہ کہتے ہیں، اور نظر انداز کرو انہیں کنارہ کش ہو کر احسن طریقے سے، اور چھوڑ دو مجھے اور جھٹلانے والوں کو جو دولت مند ہے، اور ان کو مہلت دے دو تھوڑی سی، بے شک ہمارے پاس ہیں بیڑیاں بڑی زبردست آگ کی، اور کھانا گلے میں اٹکنے والا اور عذاب درد دینے والا، جس دن کانپنے لگے گی زمین اور پہاڑ، اور ہو جائیں گے پہاڑ جیسے ریت کے ٹیلے ریزہ ریزہ۔ بے شک ہم نے بھیجا ہے تمہاری طرف ایک رسول گواہ بنا کر تم پر، جس طرح ہم نے بھیجا تھا فرعون کی طرف ایک رسول، سو نافرمانی کی فرعون نے رسول کی تو پکڑ لیا ہم نے اس کو ایک پکڑ جو بڑی دردناک تھی۔ تو کس طرح بچو گے تم اگر تم انکار کرو گے اس دن سے جو کر دے گا بچوں کو بوڑھا۔ آیت نمبر 18 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آسمان پھٹ جائے گا جس دن کی دہشت سے، یہ ہے ہمارا وعدہ جو پورا ہو کر رہنے والا ہے، بے شک یہ تو نصیحت ہے، سو جو چاہے اختیار کر لے اپنے رب کی طرف پہنچنے کا راستہ، بے شک تمہارا رب جانتا ہے کہ تم کھڑے ہوتے ہو قریب 2/3 رات اور اس کے نصف اور اس کی 1/3 اور ایک جماعت ان لوگوں میں سے جو تمہارے ساتھ ہیں، اور اللہ اندازہ رکھتا ہے رات اور دن کا، اسے معلوم ہے کہ نہ تم اس کا شمار کر سکو گے تو اس نے مہربانی کی تم پر، بس پڑھا کرو جتنا آسانی سے ہو سکے قرآن میں سے، اسے معلوم ہے کہ ہوں گے تم میں سے بیمار
اور بعض دوسرے سفر کرنے والے زمین میں تلاش میں اللہ کے فضل کے، اور بعض دوسرے لڑیں گے اللہ کی راہ میں، تو پڑھ لیا کرو جتنا آسانی سے ہو سکے اس میں سے، اور قائم کرتے رہو نماز، اور ادا کرتے رہو زکوٰۃ، اور قرض دیتے رہو اللہ کو قرض حسنہ، اور جو آگے بھیجو کہ تم اپنے لیے عمل نیک، اس کو پاؤ گے موجود اللہ کے پاس، یہی بہتر ہے اور بہت عظیم ہے صلے میں، اور مغفرت مانگتے رہو اللہ سے، اور مغفرت مانگتے رہو اللہ سے، بے شک اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ الحمدللہ یہاں پہ یہ سورہ ختم ہوتی ہے، اور اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ المدثر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یا ایھا المدثر، اے چادر میں لپٹے ہوئے، اٹھ اور خبردار کر، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر، اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھ، اور شرک کی گندگی سے الگ رہو، اور نہ کرو احسان زیادہ لینے کی غرض سے، اور اپنے رب کی خاطر صبر کرتے رہو۔ پھر جب پھونکا جائے گا سور میں تو وہ دن ہوگا مشکل، اور کافروں پر نہ ہوگا آسان۔ چھوڑ دو مجھے اور اس کو جسے میں نے پیدا کیا اکیلا، اور دیا میں نے اس کو بہت سا مال اور بیٹے حاضر رہنے والے، اور وسعت دی اس کو ہر طرح کے سامان میں، پھر بھی لالچ رکھتا ہے کہ میں اسے اور زیادہ دوں، بلکہ نہیں، یقیناً وہ ہے ہماری آیتوں کا مخالف، جلد ہی میں اسے چڑھاؤں گا ایک بڑی چڑھائی، یقیناً اس نے غور و فکر کیا اور ایک بار ٹھہرا لی۔ تو آیت نمبر 19 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ، تو مارا جائے کہ کیسے اس نے ٹھہرا لی بات، پھر وہ مارا جائے کہ کیسے اس نے ٹھہرا لی بات، پھر اس نے نگاہ کی، پھر تیوری چڑھائی اور منہ بگاڑا، پھر پیٹھ پھیر کر چلا گیا، تکبر کیا، پھر کہنے لگا کہ نہیں ہے یہ مگر ایک جادو جو پہلے لوگوں سے ہوتا آیا ہے، اور نہیں ہے یہ کلام مگر ایک بشر کا، میں عنقریب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ داخل کروں گا اس کو سقر میں۔ تو کیا تم سمجھتے ہو کہ سقر کیا ہے؟ نہ باقی رکھے گی، اس سے نہ چھوڑے گی، جلسا کر سیاہ کر درنے والی بدن کو، اس میں ہے 19 دروگے، اور نہیں بنائے ہم نے دوزخ کے دروگے مگر فرشتے ہی، اور نہیں مقرر کیا ان کا شمار مگر آزمائش کے لیے ان کی جنہوں نے کفر کیا، تاکہ یقین کر لے وہ جن کو دی گئی ہے کتاب، اور زیادہ ہو مومن ایمان میں، اور نہ کرے شک وہ لوگ جن کو دی گئی کتاب اور وہ لوگ جو ایمان لائے، اور تاکہ کہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں روک ہے اور جو کافر ہیں کہ کیا ہے مقصود اللہ کا اس مثال سے۔ اسی طرح گمراہ کرتا ہے اللہ جس کو چاہتا ہے، اور ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور نہیں کوئی جانتا لشکروں کو تمہارے رب کے سوائے اس کے، اور نہیں ہے یہ نصیحت مگر انسانوں کے لیے، اور ہرگز نہیں، قسم ہے چاند کی اور رات کی جب وہ رخصت ہونے لگے، اور صبح کی جب وہ روشن ہو جائے، بے شک وہ دوزخ ہے ایک بڑی آفت ہے، ڈرنے کی چیز ہے انسانوں کے لیے، ہر اس شخص کے لیے جو چاہے تم میں سے کہ آگے بڑھے یا پیچھے رہے، ہر شخص اپنے کمائے ہوئے اعمال کے باعث رہن پر ہے۔ اللہ اکبر، ہر انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس اپنی جان کو گروی رکھے ہوئے ہے، مگر داہنی طرف کے لوگ پوچھتے ہوں گے مجرموں سے کہ کیا لے گیا ہے تمہیں دوزخ میں، وہ کہیں گے کہ ہم نہ تھے نمازی، انڈر لائن کیجئے، کہیں گے ان سے کہ کیا چیز تمہیں دوزخ میں لے کے آئی ہے، کہیں گے کہ نہ تھے ہم نمازیوں میں، اور نہ ہم کھلاتے تھے کھانا مسکینوں کو، اور ہم بحث کرتے تھے بحث کرنے والوں کے ساتھ مل مل کر، اور جھٹلاتے تھے ہم روزے جزا کو، یہاں تک کہ آ گئی ہم پر موت تو نہ دے گی کچھ فائدہ ان کے حق میں سفارش کرنے والوں کی، بس کیا ہوا ہے ان کو کہ نصیحت سے روگرداں ہو رہے ہیں، گویا کہ ہیں وہ گدھے بتکے ہوئے، بھاگ جاتے ہیں جو شیر کو دیکھ کر ڈر سے، بلکہ چاہتا ہے ہر شخص ان میں سے کہ دی جائے اس کو ایک کتاب کھلی ہوئی، ہرگز نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلکہ نہیں خوف رکھتے وہ آخرت کا، ہرگز نہیں، بے شک یہ تو نصیحت ہے، بس جو چاہے اسے یاد رکھے۔ اور آیت نمبر 56 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے، اور نہ نصیحت لیں گے وہ مگر یہ کہ چاہے اللہ، وہی لائق ہے ڈرنے کے اور وہی ہے معاف کرنے والا۔ اور اب آپ ذرا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے دیکھیے کہ ہمیں قیامت کا کتنا یقین ہے، ہمیں کتنا یقین اس بات کا ہے کہ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، ہمارے دل میں کتنا ڈر ہے اس بات کا کہ ہمارے اعمال اس قابل ہیں کہ ہم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یقین دلا دے کہ قیامت کا دن ہو کے رہنے والا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہم نے اپنے اعمال کا جواب دے کے رہنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کر دے، آمین ثم آمین۔ اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ القیامہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ نہیں قسم کھاتا ہوں میں روزے قیامت کی، اور نہیں قسم کھاتا ہوں میں اس
उस नफ्स की जो मलामत करने वाला है। क्या ख्याल करता है इंसान कि हरगिज नहीं इकट्ठी करेंगे हम उसकी बिखरी हुई हड्डियां? क्यों नहीं, हम कादिर हैं इस पर कि दुरुस्त कर दें उसकी उंगलियों के पोर पोर। बल्कि चाहता है इंसान के खुद सरी करता चला जाए आइंदा भी। वो पूछता है कि कब होगा दिन क़यामत का। सो जब चुंधिया जाएंगी आंखें और गहना जाएगा चांद और जमा कर दिए जाएंगे सूरज और चांद, कहेगा इंसान इस दिन की क्या है कोई भागने की जगह? हरगिज नहीं, नहीं है कोई जाए पना, और तेरे रब के पास उस रोज जा ठहरना है। बता देगा इंसान को उस दिन वो जो उसने आगे भेजा और जो वो पीछे छोड़ के आया। बल्कि इंसान अपनी जान पर खुद बाखबर होगा, अगरचे वो पेश करता रहे अल्लाह सुब्हानहू तआला को उज़र और माजरत। आयत नंबर 16, यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे शुरू में वही आती थी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी जल्दी उसको याद करने की कोशिश करते थे कि कहीं मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम जो लोगों तक पहुंचाना है मैं भूल ना जाऊं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं कि ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना हरकत दिया करो इस कुरान को याद करने के लिए अपनी जुबान को, ताकि जल्दी करो इसके सीखने के लिए। बेशक हमारे जिम्मे है इसका जमा करना और इसका पढ़ाना। सो जब हम इसे पढ़ाएंगे तो सुना करो गौर से इसकी किरात को, और फिर बेशक हमारे जिम्मे है इसके मानी का बयान भी। और आयत नंबर 20 अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर बयान करते हैं कि ऐ इंसान, हर किस नहीं बल्कि तुम मोहब्बत रखते हो दुनिया से और छोड़ देते हो आखिरत को। बास चेहरे होंगे उस दिन तरोताजा अपने रब की तरफ नजर किए हुए होंगे, और बास चेहरे होंगे उस दिन उदास, ख्याल करेंगे कि किया जाएगा उनके साथ कमर तोड़ मामला। हरगिज नहीं, जब पहुंच जाएगी जान गलों तक और कहा जाएगा कि है कोई झाड़ फूंक करने वाला, और समझ लेगा वो कि अब जुदाई का वक्त आ गया है, और लिपट जाएगी पिंडली पिंडली से अपने रब की तरफ उस दिन खींचे चलना है। और आयत नंबर 31 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, फिर ना सच्चा जाना और ना नमाज पढ़ी, बल्कि झुटलाया और मुंह फेरा, फिर चल दिया अपने घर वालों के पास अकड़ता हुआ। अफसोस है तेरे ऊपर, फिर अफसोस है, फिर अफसोस है तेरे ऊपर, फिर अफसोस है। क्या ख्याल करता है इंसान कि उसे छोड़ दिया जाएगा यूं ही? ना था वो कतरा मनी का जो टपकाया गया था, फिर हुआ वो लोथड़ा, फिर उस पर अल्लाह ने बनाया उसके अज़ा को दुरुस्त करके, फिर बना दिए उसकी दो किस्में मर्द और औरत। क्या नहीं है वो कादर इस पर के जिंदा कर दे मुर्दों को? अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे ये सूरत खत्म होती है। अब हम शुरू करते हैं सूरत अद-दहर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। क्या गुजरा है इंसान पर एक वक्त जमाने में कि ना था वो कोई ऐसी चीज जो काबिल जिक्र हो। बेशक पैदा किया हमने इंसान को नुतफे से, मिले जुले मखलूक ताकि हम इसे आजमाएं, तो बना दिया हमने उसको सुनता और देखता। बेशक हमने दिखा दिया उसे रास्ता, ख्वाह वो शुक्र गुजार हो या वो न शुक्रा हो। बेशक हमने तैयार कर रखी है काफरों के लिए जंजीरें और तौक और दहकती आग। बेशक जो नेकुकार हैं वो पिएंगे शराब के जाम में से जिसमें आमेजिश होगी काफूर की। एक चश्मा पिएंगे जिसमें से अल्लाह के बंदे निकाल लेंगे इसमें से छोटी छोटी नहरें। पूरी करते हैं ये नजरें और खौफ रखते हैं उस दिन से होगी जिसकी सख्ती फैली हुई, और खिलाते हैं खाना उसकी मोहब्बत में मस्कीनों को, यतीमों और कैदियों को, कि बस हम खिलाते हैं तुमको महज अल्लाह की खुशनुदी के लिए, ना चाहते हैं तुमसे बदला और ना शुक्रगुजारी। और आयत नंबर 10 कि बेशक हम डरते हैं अपने रब से उस दिन जो सख्त मुसीबत का और बहुत तवील होगा। सो बचा लेगा उनको अल्लाह सख्ती से उस दिन की, और अनायत फरमाएगा उन्हें ताजगी और खुशी, और अता करेगा उन्हें बदले में जो सबर किया करते थे बहिश्त और रेशमी लिबास। आयत नंबर 13 तकिए लगाए हुए बैठे होंगे वो इसमें तख्तों पर, और ना देखेंगे वहां धूप की हिद्दत और ना सर्दी की शिद्दत, और करीब होंगे उन पर दरख्तों के साए, और लटक रहे होंगे उसके मेवों के गुच्छे झुके हुए, और इर्द गिर्द फिरेंगे उनके खुदाम बर्तन लिए हुए चांदी के और प्याले रेशम के, शीशे चांदी के जिन्हें वो भरेंगे ठीक अंदाजे के मुताबिक, और उनको पिलाए जाएंगे इसमें से ऐसे जाम जिसमें होगी अमेजश अदरक की। एक चश्मा जिसका नाम सलसबील है, और आते जाते होंगे उनके पास लड़के जो हमेशा एक ही हालत पर रहेंगे। जब तुम उन पर निगाह डालोगे तो ख्याल करोगे कि मोती हैं बिखरे हुए, और जब आंख उठाओगे वहां तो देखोगे कसरत से नेमते और सल्तनत अजीमुशान।
اور होंगे उनके जिस्मों पर कपड़े बारीक रेशम जो सब्ज होंगे और अतलस के, और उन्हें पहनाए जाएंगे कंगन चांदी के, और पिलाएगा उनको उनका रब शराब नहायत पाकीज़ा। बेशक ये है तुम्हारा सिला और हुई तुम्हारी मेहनत काबिल कदर। बेशक ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने नाजिल किया है तुम पर कुरान बतदरीज, तो जमे रहो अपने रब के फैसले के लिए और ना मानना उनमें से किसी बद अमल या न शुक्रे की बात, और जिक्र करते रहो अपने रब के नाम का सुबह और शाम, और रात को सजदा करो उसके आगे और तस्बीह करते रहो उसकी रात में बड़ी देर तक। और आयत नंबर 27, बेशक वो लोग जो महबूब रखते हैं दुनिया को और छोड़ देते हैं अपने पसे पुष्ट भारी दिन को, हम ही ने पैदा किया उनको और मजबूत किए उनके जोड़ जोड़, और जब हम चाहें तो बदल दे उन्हीं की तरह के और लोग जिसे हम बदलना चाहें। बेशक ये तो नसीहत है, बस जो चाहे इख्तियार कर ले अपने रब की तरफ पहुंचने का रास्ता, और नहीं तुम चाह सकते मगर ये कि मंजूर हो अल्लाह को। बेशक अल्लाह ही जानने वाला और हिकमत वाला है। और इस सूरह की आखिरी आया कि वो दाखिल कर लेता है जिसको चाहता है अपनी रहमत में, और जो जालिम है तैयार कर रखा है उसने उनके लिए अजाब दुख देने वाला। दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपनी रहमत से उन बंदों में चुन ले जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पसंदीदा बंदे हैं। आमीन सुम्मा आमीन। और अब हम शुरू करते हैं सूरत अल मुरसलात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कसम है उन हवाओं की जो चलती हैं सजदज कर, फिर तेज हो जाती हैं जोर पकड़ कर, और बादलों को उठाए लाती हैं उभार कर, फिर जुदा जुदा कर देती है उनको फाड़ कर। फिर कसम है फरिश्तों की जो लाते हैं वही उजर दूर करने या डराने को। बेशक जिसका तुमसे वादा किया जाता है वो जरूर होकर रहने वाला है। बस जब तारे मान पड़ जाएंगे, जब आसमान फाड़ दिए जाएंगे, जब पहाड़ रेजा रेजा करके उड़ा दिए जाएंगे, जब रसूलों के लिए वक्त मुकर्रर कर दिया जाएगा, भला किस दिन के लिए ताखीर की गई है? उस दिन के लिए जो फैसले का दिन है। और क्या तुम्हें खबर है उस दिन की कि फैसले का दिन क्या है? खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। क्या नहीं हलाक कर दिया हमने पहले लोगों को, फिर हम भेज देते हैं उनके पीछे बाद के लोगों को। ऐसा ही किया करते हैं मुजरिमों के साथ। खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। क्या नहीं पैदा किया हमने तुमको पानी से जो हकीर है, फिर रख दिया उसको एक जगह महफूज में एक वक्त मुअय्यन तक के लिए, फिर हमने अंदाजा मुकर्रर किया। सो क्या ही खूब हमने अंदाजा मुकर्रर किया। खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। क्या नहीं बनाया हमने जमीन को समेटने वाली जिंदों और मुर्दों के लिए, और रख दिए हमने इस पर पहाड़ ऊंचे ऊंचे, और पिलाया तुमको मीठा पानी। खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। चलो उस चीज की तरफ जिसे तुम छुटलाया करते थे, चलो उस साए की तरफ जिसकी 3 शाखें हैं, ना ठंडी छांव और ना बचाने वाले शोले। बेशक वो उड़ाती हैं आग की चिंगाड़ियां जैसे बड़े बड़े महल, गोया कि वो ऊंट हैं जर्द रंग के। खराबी है उस दिन के झुटलाने वालों के लिए। ये वो दिन है कि ना बोल सकेंगे कुछ, और ना इजाजत दी जाएगी उनको कि उजर ही पेश कर सके। और आयत नंबर 37 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वैलुन यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, कि खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। यही दिन है फैसले का। जमा किया हमने तुमको और पहले लोगों को, बस अगर है तुम्हारे पास कोई चाल तो मुझसे कर चलो। वैलुन यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, कि खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। और आयत नंबर 41 अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं जो मुत्तकी लोग होंगे ना, बेशक परहेजगार होंगे सायों में और चश्मों में, और फल ऐसे जो उनको मरगूब होंगे। खाओ और पियो मजे से उसके बदले जो तुम अमल करते थे दुनिया में। बेशक हम ऐसा ही बदला देते हैं नेकोकारों को। खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। खा लो और फायदा उठा लो थोड़ा, बेशक तुम ही मुजरिम हो। खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए जब कहा जाता था उनको कि झुको अल्लाह के आगे, तो नहीं झुकते थे, मतलब नमाज नहीं पढ़ते थे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के आगे नहीं झुकते थे। खराबी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। और आयत नंबर 50 जो इस सूरह की आखिरी आया है और इस पारा की भी आखिरी आया है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ए लोगो, अब और कौन सी बात पर इस दिन के बाद वो ईमान लाएंगे। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कितनी बैना आयात है ना। अब कौन ये कह सकता है कि हमें नहीं पता कि क़यामत के बाद क्या होगा? अभी कौन सी क़यामत आई है कि हमें पता हो कि वहां से लोगों ने कौन सी खबरें दी हैं? अल्लाह सुब्हानहू व तआला खबरें देते हैं। और अब इंशाल्लाह 30th पारे में तो ऐसा पारा है कि ऑनेस्टली मैं ये कहती हूँ कि उसको पढ़ने के बाद तो यूं लगता है कि पांव के नीचे से जमीन निकल जाती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात पे अमल करने वाले बन जाए। सुब्हानहू व तआला से दुआ करूंगी कि या रब्बल आलमीन जो
हुक्म अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस कुरान पाक में दिए हैं, जो नसीहतें की हैं, जो हदायत के रास्ते दिखाए हैं, या रब्बुल आलमीन हमें उन पे अमल करना आसान कर दे, हमारे लिए वो रास्ते रहमतों और बरकतों वाले बना दे। आमीन सुम आमीन। अब इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह 30th पारे में आपसे मुलाकात होगी। सुभान रब्बिका